अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, मामलात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न की जानिब तेज़ी से बढ़ते नजर आ रहे हैं। कल तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज, धरनों और जलसे जुलूस के जरिए हुकूमत को घुटने टेकने पर मजबूर कर रही थी, जबकि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रहनुमा शौकत यूसुफजई कहते हैं कि अगर हुकूमत ने संजीदा मुज़ाकरात ना किए तो 14 दिसंबर से सिविल नाफरमानी का ऐलान होगा। अब हुकूमत इसे धमकी समझे या कुछ और, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकराती कमेटी बनाकर ये ऐलान कर रखा है कि इंसान हो या फरिश्ते, हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। पीटीआई के बयानात से वाज़ेह नज़र आता है कि अगर हुकूमत ने बातचीत का दरवाज़ा ना खोला तो शायद सियासी बहरान मज़ीद तूल पकड़ जाएगा। अब एक जानिब पीटीआई है और दूसरी जानिब मौलाना फजल रहमान मदारस बिल को लेकर हुकूमत के खिलाफ मोर्चा जन है। हुकूमत बज़ाहिर मौलाना के मुतालिबात मानने को तैयार नज़र नहीं आती, मगर JUIF के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ये कहते हैं कि अगर मदरसा रजिस्ट्रेशन बिल मंजूर ना हुआ तो किसी भी हद तक जाएंगे। यानी JUIF भी हुकूमत के साथ डू और डाई वाले मामले पर आने के लिए तैयार हो चुकी है। हुकूमत को एक जानिब पीटीआई खींच रही है तो दूसरी जानिब JUIF ने महाज खोल रखा है, मगर हुकूमत किसी भी अपोजिशन जमात की जानिब तवज्जो करने की बजाय अपने मामलात को सुलझाने में मसरूफ़ नज़र आती है और इस मामले में बिल्स लाए जा रहे हैं, कानून बनाए जा रहे हैं, मईशत पर फोकस किया जा रहा है और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सज़ा दिलवाने के लिए कार्रवाई आगे बढ़ाई जा रही है। 9 मई के केसेस में साबिक DGISI फैज़ हमीद को फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल में चार्ज शीट कर दिया गया है और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ये कहते नज़र आते हैं कि इस बात में कोई शक व शुबे की गुंजाइश नहीं कि फैज़ हमीद और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जराइम में हिस्सेदार हैं। इन दोनों के मुफादात एक थे। जो चार्ज शीट सामने आई है उसके मुल्ज़िम अकेले फैज़ हमीद नहीं बल्कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी हैं। यानी जल्द या बदीर 9 मई के केसेस के मुल्ज़िमान के खिलाफ सज़ा का अमल शुरू होने वाला है और इसमें बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सज़ा मिलेगी। लिहाजा ये नौबत आने से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क़यादत कुछ भी करके हुकूमत या इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात चाहती है, मगर सवाल ये है कि पीटीआई का एहतजाज, धरना, लॉन्ग मार्च नाकाम होने के बाद सिविल नाफरमानी की कॉल भी नाकाम होती जब दिखाई दे रही है तो मुज़ाकरात कोई कैसे और क्यों करेगा। मगर दूसरी जानिब ये भी सवाल पैदा होता है कि अगर सियासी अदम इस्तेहकाम ख़त्म करने के लिए मुज़ाकरात नहीं किए जाते और किसी हद तक लचक का मुज़ाहरा भी नहीं होता तो सियासी बहरान, अनरेस्ट के नतीजे में कोई बड़ा बहरान और मसाइल जन्म ले सकते हैं। सियासत में अना और इंतकाम की ऐनक हटाकर डायलॉग और जमहूरी रिवायत बरकरार रखते हुए क्या मुज़ाकरात हो सकते हैं या फिर नहीं, और इन मुज़ाकरात के लिए हुकूमत या अपोजिशन किसे ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। इस पर बात करने के लिए पैनल इंट्रोड्यूस करवा देती हूँ। हमें ज्वाइन किया है तहरीक इंसाफ से अहमद अवैस साहब ने, इनके साथ साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से तर्जुमान पंजाब हुकूमत कौसर काज़मी साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शैला रज़ा साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं। शैला साहिबा, मैं आपसे आगाज़ करती हूँ। ये जो सिविल नाफरमानी की कॉल का अल्टीमेटम दे दिया है पीटीआई ने और यूँ लग रहा है कि वो हत्तल इम्कान चाह रहे हैं कि हुकूमत किसी तरीके से पीटीआई के साथ अब टेबल टॉक पर आ जाए, आपको इसमें कोई मुआवजा मुमकिनात नज़र आते हैं? बहुत शुक्रिया फरवा। देखिए, ऐसा नहीं है कि पीटीआई ने जब भी मुज़ाकरात की बात की हो, हुकूमत ने चाहे वो PDM की हो, हाथ ना बढ़ाया हो। और लेकिन आपने खुद ही देखा कि जब मामलात ये थे कि इलेक्शन होने चाहिए वगैरह वगैरह और शाह महमूद कुरैशी वगैरह ने उसमें रिप्रेजेंटेटिव थे, तो शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हम मोर देन 80% अपने टारगेट को अचीव कर चुके हैं, लेकिन बानी पीटीआई ने सब अटैच कर दिया। 26वीं आईनी तरमीम में क्या हुआ कि आमिर डोगर ने कहा कि अगर ये तरमीम थी फ्लोर ऑफ द हाउस, उन्होंने कहा एट द फ्लोर ऑफ द हाउस कि हमें तो इस पर कोई इतराज़ नहीं, और फिर एक दिन बढ़ाया गया और वो अडियाला का उन्हें रास्ता दिया गया। वहाँ गए, वहाँ से आए तो मुंह पे नो लिखा हुआ था और वो नो में ही रहे। फिर भी वो चाहते थे कि उस कमेटी में बैठे जिसमें चीफ जस्टिस को फाइनलाइज करना था, लेकिन जो नए सेक्रेटरी जनरल थे जिनका नाम सेक्रेटरी जनरल के पैनल में नहीं था, उन्होंने कहा नहीं। फिर वो जुडिशल कमीशन में आ गए
तो अब इसी तरह ये जो था कि डी चौक, इस पे भी अपने लोगों को उलझाए रखा। और आप देखें कि हुकूमत ने पूरी कोशिश की, बैरिस्टर गौहर का यही काम था कि वो अडियाला जाते थे और आते थे और उन्होंने कहा कि संगजानी में बैठने को हम तैयार हैं, जो हुकूमत ने उन्हें, इसके बावजूद कि उन्होंने ऑफर नहीं ली थी, उनको ऑफर दी थी। लेकिन क्योंकि वो जो साहब हैं वो अपनी बेगम को कुछ और कह चुके थे, तो वो उनकी बात पूरी नहीं हुई। यहाँ तक कि हुकूमत ने हेलीकॉप्टर दिया, बैरिस्टर सैफ को बुलवाया। लेकिन एक आदमी, आप उसका ये रवैया आज से नहीं, जब वो खुद वजीर आजम थे, सिक्योरिटी की जो मीटिंग्स होती थी उसमें भी नहीं आते थे। तो ये सूरत हाल ये है कि हुकूमत को कोई एतराज़ नहीं है। पार्लियामेंट में पार्लिमानी कमेटी है जिसको खुर्शीद शाह जो हैं वो हेड करते हैं, उसके भी इजलास को कह दिया गया है। पार्लियामेंट में, गवर्नमेंट में कल हम बैठे हुए थे एडवाइजरी कमेटी में, तो हमने उनसे कहा बिल्कुल आपको पूरा टाइम है, आप बात करें। तो लेकिन बात वही है कि पता नहीं किस खुशफहमी का शिकार है कि वो कहते हैं कि आखिरी कार्ड मैं खेलूंगा। तो थोड़ा बहुत कार्ड्स को मैं भी समझती हूँ कि 52 कार्ड्स में से गुलाम के तौर पे आप बेचारे इन बैरिस्टर वगैरह को चला चुके, इक्के के तौर पे आपका सीएम चल चुका, बेगम भी आपने चला ली, अब रह गया किंग, और गुलाम अवाम भी थे बेचारे बाकी। अब किंग ने तो अपनी प्रेजेंस में पहले ही, जब सारे लोग उनके साथ थे, तो उन्होंने ये ऐलान किया था सिविल नाफरमानी का और बिल जलाया था, फिर खुद सबसे पहले नाफरमानी कर दी थी कि मेरे घर में बच्ची है मेरी बेगम की, तो उसको नहाना था तो सर्दी थी, और अवाम ने वैसे भी नहीं उस पर कोई अमल किया था। और अभी भी उनको ये समझना चाहिए कि वो सिविल नाफरमानी की कॉल जो दे रहे हैं, तो उनकी अपनी जमात से नाफरमानी की आवाजें आ रही हैं। यानी तो इख्तलाफात आप कह रही हैं कि पीटीआई के अंदर भी इतने ज़्यादा हैं कि कुछ लोग कुछ और चाह रहे हैं, कुछ लोग कुछ और चाह रहे हैं। और मैं अहमद अवैस साहब चूँकि यहाँ पे मौजूद है, उनसे ही पूछ लेती हूँ कि आखिरी कॉल तो नहीं चल पाई है अहमद अवैस साहब, ये आपका जो कार्ड गेम है, आखिरी कार्ड, ये चल पाएगा सिविल नाफरमानी की सूरत में? किंग कार्ड, ये के का कार्ड चल पाएगा आपका? नहीं, देखिए बात यह है कि ये जो आप आखिरी कार्ड की बात कर रहे हैं, ये सिविल नाफरमानी की, अभी तो कोई ऐसा हतमी फैसला नहीं है। बहुत सारे उसके अंदर इफ्स एंड बट्स हैं। अभी उसको मामलात को एक दो दिन में क्लियर होके आ जाएगा। नहीं, वो कह रहे हैं कि हुकूमत ने अगर मुज़ाकरात नहीं किए तो फिर हम सिविल नाफरमानी का ऐलान करेंगे, मंसूब किया हुआ जी। वो उसकी डिटेल आएगी तो पता लगेगा ना। अभी ऐसे नहीं है। अभी एक सिर्फ लॉफ्टी स्टेटमेंट को बुनियाद बनाया नहीं जा सकता। अभी उसकी डिटेल, जब तक इसके ऊपर पूरा एक होमवर्क करके डिटेल से आ जाएगी, आज पता लग जाएगा उसका। लेकिन अभी जो मोहतरमा बात कर रही थी, मैं उसका जवाब देना चाह रहा हूँ। वो बहुत सारे कार्ड, वो ताश के 52 पत्ते गिनवा रही थी, उनके कार्ड गिनवा रही थी कि फलां ये कार्ड और फलां ये कार्ड। तो जब ताश के आप गेम खेल रहे होते हैं ना, कार्ड्स की गेम खेलते हैं, तो एक कार्ड होता है जिसको छुपा के रखा जाता है, उसको ट्रम्प कार्ड कहते हैं। वो ट्रम्प कार्ड जो है अभी छुपाया हुआ है, अभी वो इस्तेमाल करेंगे तो पता लगे कि वो ट्रम्प कार्ड क्या है। ये ट्रम्प कार्ड आप अंग्रेजी की इस तरह इस्तेमाल कर रहे हैं, या ये ट्रम्प कार्ड वो वाला जिसका इंतजार किया जा रहा था? मुझे थोड़ा सा क्लियर कर दें। नहीं, मैं अंग्रेजी की इस्तेलाह इस्तेमाल कर रहा हूँ, मैं और किसी के ऊपर बिलीव नहीं करता। ठीक है। देखिए, नेगोशिएशन के तरीकेकार जो है ना, वो इन्होंने अभी तक इनको दानिस्ता तौर के ऊपर हुकूमतें नहीं अपनाए। एक जरा पीछे चले जाइए, भुट्टो के ज़माने के अंदर 1977 में उस वक्त भी रिगिंग की बुनियाद पे ही हंगामे हुए थे, और भुट्टो साहब ने बाकायदा TOR बनाई थी और नेगोशिएशन के लिए एजेंडा तैयार किया था, और अपोजिशन को कहा था कि अपनी टीम लेके आप आए, बातचीत शुरू करें। और बाकायदा आगाज हुए थे पायलट, बड़ी देर तक वो बातचीत होती रही, कामयाब हो गई थी बातचीत। ये अलग बात है कि उसके बाद जो है ज़ियाउल हक मार्शल लेकर आ गए थे, लेकिन नेगोशिएशन जो है वो बाकायदा कामयाब हुई थी। ठीक, चले, मैं कौसर काज़मी साहब भी मौजूद हैं। वैसे आप, बड़ी अच्छी बात चल रही है, अब हम ताश पे पहुंच गए हैं सियासत से। वो तो डिपेंड करता है कि आप रंग खेल रहे हैं कि कौन सी गेम खेल रहे हैं। एक वैसे ऑन अ वेरी लाइटर नोट कह रही हूँ, एक जोकर का भी कार्ड होता है जिसे हम निकाल के बाहर कर देते हैं। कौसर काज़मी साहब, मुझे ये बताएं, ये जो जोकर का कार्ड है, ये अवाम के पास तो नहीं है कहीं, या किसी और के पास है जो एंड पे दिखाए कि भाई ये हैं आप?
رب صلی اللہ محمد و آل محمد۔ فروا، مجھے تو تاش کھیلنا نہیں آتا، میری بہن شیلا نے اور اویس صاحب نے ذکر کیا کارڈز کا، واللہ مجھے نہیں پتا کہ یہ کارڈز ہوتے کیا ہیں، مجھے آتا ہی نہیں ہے کھیلنا۔ لیکن مجھے جو اویس صاحب نے بات کی نا کہ ابھی ڈیٹیلز آئیں گی، پھر پتہ چلے گا، یہ جو سول نافرمانی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، تو پتہ نہیں ڈیٹیل کس قسم کی ہوگی کہ آپ بجلی کا بل نہ دیں، گیس کا دے دیں، فون کا نہ دیں، نیٹ کا دے دیں، یا خیبر پختونخوا جو ہے وہ سارے بل دیں۔ ڈیٹیلز تو یہی رہتی ہیں کیونکہ واضح جو ہے وہ احکامات جاری ہو چکے ہیں، اور ان کی سوشل میڈیا کے اوپر باقاعدہ طور پر لوگوں کی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے، چاہے بڑے یوٹیوبر ہوں، ان کے ہمدرد صحافی ہوں، یا باہر بیٹھا ہوا ان کا وہ جو ایک بریگیڈ پورا جس نے پوری ان کی پارٹی کو ہائی جیک کیا ہوا ہے، جس میں بہت زیادہ بگوڑوں کے نام آتے ہیں اور ان کی بات سنی اور مانی جا رہی ہے۔ ان کا مین فوکس ایسٹرن پاک فوج مخالف مہم ہے کہ آپ نے فوجی مصنوعات کا بائیک آؤٹ کرنا ہے، آپ نے سول نافرمانی کو پورے طریقے سے پاکستان اپنے پیسے نہیں بھیجنے، اور اس طرح کی ایک مکمل طور پر مہم چل رہی ہے۔ یہ بڑی اچھی بات ہے کہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگ جو کے پی میں ہیں، جس طرح ابھی اویس صاحب نے کہا، میرے خیال میں یہ بھی نہیں چاہتے کہ اس طرح کی کال کوئی بانی تحریک انتشار دیں، اور یہ ایک بڑا اچھا تاثر ہے۔ ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ یہ پارٹی تقسیم ہو چکی ہے اچھے اور بروں میں۔ اچھے لوگ آپ کو وہ نظر آ رہے ہیں جو اس سول نافرمانی کی مخالفت کر رہے ہیں، کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان کا کسی صورت بھی نقصان ہو کسی شخص کے لیے۔ اب جو لوگ عمران خان کے کلٹ میں مبتلا ہیں، ان کو پاکستان سے کوئی غرض نہیں ہے، وہ تو انڈین میڈیا کی وہ خبریں جو پاکستان مخالف ہوتی ہیں ان کو اپنے جذبات اور احساسات کہہ کے اپنے سوشل میڈیا ہینڈلز پہ شیئر کرتے ہیں کہ ہمارے دلوں کی ترجمانی، ہمارے جذبات کی ترجمانی انڈیا کے فلاں ایکٹر کر رہے ہیں، یا ان کے جو تجزیہ کار ہیں وہ کر رہے ہیں۔ عمران خان کو بچانے کے لیے اب مختلف ممالک میں قراردادیں پیش کی جا رہی ہیں، اور قراردادیں کون لوگ پیش کر رہے ہیں؟ وہ لوگ جو اسرائیلی نواز ہیں۔ ویسے اس چیز کا سول نافرمانی، جیسے سول نافرمانی عام بندے کو دیکھنے کے لیے میں بتا دیتی ہوں کہ ظاہر ہے کہ جو 2014 کے دھرنے میں بھی عمران خان صاحب نے ایک پتہ نہیں وہ بجلی کا بل تھا یا گیس کا بل تھا، وہ پھاڑ کے کہا تھا کہ لوگ اپنے بل نہ دیں۔ اب اس میں ہوا یہ تھا کہ الٹیمیٹلی لوگوں نے بل تو دینے تھے کیونکہ بجلی اور گیس کٹ جاتی ہے۔ یہ سول نافرمانی ایک تو سطحی لیول پہ یہ ہو سکتی ہے جو ہماری قومی لیول پہ ہو سکتی ہے، دوسری یہ ہو سکتی ہے کہ لوگ اپنے پیاروں کو پیسے نہ بھیجیں۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ کوثر کاظمی صاحب، اس طرح کا کوئی خدشہ آپ کو ہے کہ لوگ پیسے بھیجنا بند کر دیں گے، یا یہ پریکٹیکل ہے؟ دیکھیں، یہ ہو نہیں سکتا نا، لوگ حکومت پاکستان کے اکاؤنٹس میں پیسے نہیں بھیجتے، لوگ اپنی فیملیز کو پیسے بھیجتے ہیں، کفالت کرتے ہیں اپنے خاندان کی، اور یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ عمران خان صاحب کے کہنے پہ اپنی ماں باپ بہن بھائیوں کو بیوی بچوں کو بھول جائیں، ان کی فیسیں ادا نہ کریں۔ تو یہ ایک سلسلہ ہے، اور ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ جب سے خان صاحب کی یہ حکم آیا سول نافرمانی کا، تو جو ترسیلات زر ہیں ان میں اضافہ ہوا ہے، اور ہمیشہ ہوتا ہے۔ ان کی ہر کال، ہر کارڈ پٹ چکا ہے۔ اب لوگ جان چکے ہیں کہ حوث سے اقتدار میں مبتلا شخص یہ چاہتا ہے کہ اگر میں ہوں تو ٹھیک ہے، اگر میں نہیں ہوں تو پھر پاکستان بھی نہیں ہے، خدا نہ خواستہ۔ تو یہ سلسلہ اب ہوگا نہیں، ان کی ایسی جو کالز ہیں ان پہ عوام کان نہیں دھرے گی۔ ہاں یہ ہے کہ مذاکرات کی بات جیسے آپ نے کی اپنے ابتدائیے میں بھی، اور شیلا آپا نے بھی اس پہ بڑی تفصیل سے جو ہے وہ روشنی ڈالی ہے۔ اب دیکھیں، آپ ریاست کو، کوئی بھی ریاست ہو، آپ اس کو اپنی مقبولیت کی بنا پر، اور مقبولیت بھی وہ جو صرف ایک صوبے میں ہے جس کے پیچھے سرکاری وسائل ہیں۔ یہ اس بات سے میں ڈس ایگری کروں گی کوثر کاظمی صاحب، مقبولیت تو ہے، اب قبولیت نہیں ہے ایک الگ بات ہے، مقبولیت تو ہے۔ دیکھیں فروا، مقبولیت اگر ہوتی نا تو ایک صوبے پہ بوجھ نہ ڈالا جاتا۔ اب دیکھیں، اگر یہ جو پنجاب سے لوگ نہیں نکلے نا، آپ کے سامنے پنجاب سے تھوڑا سا آپ پاز کر لیں، کیونکہ احمد اویس صاحب نے ایک لفظ استعمال، ٹرمپ کارڈ، بڑا انٹرسٹنگ ٹرمینالوجی ہے، اکثر استعمال بھی ہوتی ہے، یہیں سے میں چاہ رہی ہوں کہ میں کنٹینیو کروں۔ ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، تب تک میں بھی ایک کافی کا کپ اور منگوا لیتی ہوں تاکہ ہماری جو ڈسکشن ہے وہ رکے نہیں، اور بریک کے بعد پھر حاضر ہوتا ہوں۔ ویلکم بیک۔ بریک پہ جانے سے پہلے کوثر کاظمی صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ ممکن نہیں ہے شیلا صاحبہ کہ لوگ اپنے پیاروں کو پیسے نہ بھیجیں۔ اچھا، وہ جو ریمیٹنسز میں اضافے کی بات ہے وہ تو یہ بھی ایک اس کا پرسپیکٹیو ہے کہ ڈالر کی قیمت چونکہ بہت زیادہ روپیہ ڈی ویلیو بھی ہوا ہے آخری کچھ سالوں میں، تو وہ ظاہر ہے کہ ریمیٹنسز الٹیمیٹلی ایک ڈالر کو کنورٹ کرے تو بڑھتے ہی ہیں۔ لیکن شیلا صاحبہ، آپ کی جماعت مذاکرات کے اوپر ہمیشہ سے یقین رکھتی رہی ہے، آصف علی زرداری صاحب مفاہمت کی بات کرتے رہے ہیں، آپ اگر ان کو مشورہ دیں یا دینا چاہ رہے ہیں گورنمنٹ کو کہ آپ ان سے بات کریں اور مفاہمت کی بات کریں، تو کوئی اسپیسیفکلی کسی گروپ سے بات کریں پی ٹی آئی میں، یا عمران خان سے بات کریں، یا پھر عمران خان کو نکال کے سب سے بات کریں؟
अच्छा देखिए, मैं एक तो ये बात करूंगी, ट्रम्प कार्ड भी पहले ही से आए हैं, लॉबिस्ट और आपकी सोशल मीडिया वो उसका मेयार गिर चुका है। लॉबिस्ट जो है वो इंटरेस्ट नहीं ले रहे, आपका पैसा डूब चुका है। अब रही बात, मैं ये कहना चाहती हूँ कि देखिए रेमिटेंसेस है ना, डायरेक्ट गवर्नमेंट को नहीं आते, लोग अपने प्यारों को भेजते हैं। और अगर आप परसों का अखबार उठाएं तो एक रिकॉर्ड जो है अपराते वो जो है रेमिटेंस आया है। तो प्लीज़ हमें इन फजूल बातों पे बात नहीं करनी चाहिए। हमें सिर्फ एक बात याद रखनी चाहिए कि वो पॉलिटिशियन ही नहीं है जो डायलॉग यकीन नहीं रखता। जितना भी डेडलॉक हो, डायलॉग से रास्ता निकलता है। अगर आप डायलॉग बंद कर देंगे तो रास्ता बंद हो जाएगा, और आपने अपने आप का रास्ता बंद कर लिया, बंद गली में चले गए। अब आप कह रहे हैं इंसान हो या फरिश्ते। तो मैं ये समझती हूँ कि गवर्नमेंट तो तैयार है, लेकिन आज अगर आप देखें तो चेयरमैन है पीटीआई के बैरिस्टर गौहर, वो फ्लोर ऑफ द हाउस जो है स्पीच कर रहे हैं और कह रहे हैं कि अगर गोलियां चलाई गई हैं तो उसकी जिम्मेदारी ली जाए और बताया जाए। तो भाई अगर आप ही अगर कह रहे हैं तो उससे क्या मैं वो करूं। फिर मैं ये भी कहूंगी कि अगर आपकी बात में अगर है, आप चेयरमैन हैं और कह रहे हैं कि अगर गोलियां चली गई हैं तो उसका हिसाब दिया जाए, आपको तो कहना चाहिए श्योर गोलियां चली हैं और ये हमारे वो लोग हैं जो इस जगह से आए थे, इस काफिले में आए थे, उसके साथ आए थे। आप इतनी बड़ी जगह पे आके अगर कह रहे हैं, फिर उसके बाद कह रहे हैं कि आप जो है ना इस पे फलां करें वरना फलां तारीख को यौम सोग, और यौम सोग के बाद वो। तो अगर आप जो है 26 तारीख के बाद से लेकर अब तक इस नतीजे पे नहीं पहुंचे, आज शायद 10 तारीख है, कि आपके कितने लोग जो हैं जो आपके साथ आए थे वो नहीं है। नहीं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके 11-12 लोगों का तो डेटा दिया है मीडिया के सामने कि जी ये लोग हैं। क्या उनका नाम दिया है? क्या बुशरा बीबी उनके घर 1 करोड़ रुपए लेके पहुंची है? क्या वहां जाके कोई दास्तान सामने आई है? क्या ये बताया गया है कि वो किस हल्के के? देखिए, मैं बार बार एक बात कहती हूँ कि आप असेंबली में हैं और एक पार्टी के चेयरमैन हैं और आप कह रहे हैं अगर गोली चली है तो इसका बात की जाए। आप कहाँ थे? आपके लोग जो जिनकी जिम्मेदारियां थी कि वो थे, वो कहे हाँ चलिए मेरे साथ फलाना शख्स आया था। लोग तो इन्हीं के लोगों के साथ आए थे ना। ठीक है, ये वैसे पॉइंट जो है जो कि मैं डिस्कशन में आगे जाके डिस्कस करना चाहती हूँ क्योंकि इसका जिक्र हो गया है अहमद अवैस साहब। एक भी शख्स की अगर जान गई है तो समझ लें कि बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। हम तो यहाँ पर 12 लोगों की बात कर रहे हैं, राइट, कमिंग डाउन फ्रॉम 300। तो मुझे बताएं कि आप नहीं समझते कि अगर 12 लोग भी जान की बाजी हार चुके हैं इस पूरे एपिसोड में, तो अदालतें मौजूद हैं, कानून मौजूद है, लॉ एंड ऑर्डर है, गवर्नमेंट मौजूद है, आप ये सारा मामला लेके डॉक्यूमेंटेशन जो है पहुँचें और पेश हो जाएं, आप का तो नुकसान नहीं है, ये तो गवर्नमेंट जवाब दे होगी फिर इस पे। देखिए, बात ये है कि अच्छा सवाल है। यहाँ पे सवाल ये नहीं है कि कितने कैजुअल्टी हुई है, कितने लोग शहीद हो गए, कितने लोग जख्मी हुए। बात यह है कि जिस अंदाज में आपने अपने ही मुल्क में आपने स्नाइपर्स बैठाकर और उसके बाद अपने ही मुल्क में अपने ही लोगों के ऊपर रात के अंधेरे में बत्तियां बंद कर दी, आप उस सीन को इमेजिन करें सिर्फ कि जिना एवेन्यू के ऊपर तमाम लाइट्स बंद कर दी गई रात को। ये तो एक एग्जिस्टिंग रियलिटी है। और उसके बाद 3 अतराफ से इन्होंने, चाहे वहां पे हवाई फायर ज्यादा किए, कैजुअल्टी कम हुई, जख्मी हुए लोग, लेकिन आप उसको इमेजिन करें कि अंधेरे में जब गोलियां चली तो वो लोग जब भागे वहां से तो उनको ना रास्ता नजर आता होगा, कोई गिर रहा है, कोई पड़ रहा है, कोई कहीं अपने सींग समाई जहां छुप रहा है, कोई अपनी जान बचाने के लिए। क़यामत सुगरा का मंजर था जो अपने ही मुल्क में ये लेकर गए थे अपनी फोर्स को, पुलिस फोर्स को, इनके हाथों, रेंजर्स के हाथों वो इन्होंने वो सीन क्रिएट किया है। लेकिन इस पे ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि अली अमीन गंडापुर के स्क्वाड की गोलियों से लोग जो हैं उनको नुकसान पहुंचा है, वो हलाक हुए। ख्वाजा आसिफ की बात के ऊपर तो देखिए ना, ख्वाजा आसिफ की बात के ऊपर कौन यकीन कर सकता है? उनका तो ज़मीर अगर हो वो तो वो किसी
وہ حلفن یا یہی کہہ دیں کہ وہ الیکشن جیتے ہوئے ہیں. جس بندے نے جھوٹا اوتھ اٹھا لیا الیکشن ہار کے, اس کی بات کے اوپر کون یقین کرے گا؟ یہ تو لوگ سارے ایسے بیٹھے ہوئے ہیں. جو حقیقت ہے یہ پاکستان کے عوام جانتے ہیں اس بات کو. اسی وجہ سے پاکستان کے عوام جو ہیں وہ حکومت کے ساتھ نہیں ہے, یا وہ حکومت ایک طرف ہے, عوام ایک طرف ہے. میں شعلہ صاحبہ اور یہاں پہ ایک ڈھیلے کی انویسٹمنٹ نہیں ہو رہی پاکستان میں. اچھا یہ جو انویسٹمنٹ ہے اس پہ, ہاں میں شعلہ صاحبہ کچھ کہنا چاہ رہی ہوں, پھر میں کوثر کاظمی صاحب کی طرف جاتی ہوں. جی شعلہ صاحبہ. دیکھیے محترمہ شہید بے نظیر بھٹو جب واپس آئیں تو میڈیا نے 32 لاکھ کا مجمع جو ہے اس کو کہا کہ 32 لاکھ سے زیادہ لوگ تھے. جب 2 بلاسٹ ہوئے تو نہ تو میری قیادت بھاگی تھی اور نہ ہی لوگ بھاگے تھے. دوسرے بلاسٹ, پہلے بلاسٹ کے بعد وہ اپنی قیادت کی طرف بھاگے تھے. تو ہم نے جب 270 سے زیادہ کا فگر دیا تو 18 لاشیں جو ہیں وہ بالکل اعضاء میں تھیں اور اتنی سوختہ ہو چکی تھیں کہ ان کے ڈی این اے نہیں ہو سکتا تھا. لیکن اس کے باوجود بھی 32 لاکھ لوگوں میں ہم نے لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کیا ہوا ہے کہ یہ فلاں شخص ہے, یہ فلاں, یہ ادھر کا ہے, یہ ادھر کا ہے, یہ ادھر کا ہے. اور 18 میں سے بھی کچھ لوگ ایسے تھے جو ہو جاتے, لیکن لوگ تیار نہیں تھے ان کو اپنانے کو کہ یہ ہماری باڈی ہو سکتی ہے. تو لاپتہ بھی ہوئے لوگ, لیکن 32 لاکھ. ٹھیک, گاٹ یور پوائنٹ. میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ آپ اگر ٹی وی دیکھیں تو اس میں یہ کیسی بات جی میں نہیں کہہ رہی ہوں, جب بی بی آئی تھی تو رپورٹ ہو رہا تھا, بالکل چینل سے رپورٹ ہو رہا تھا, آپ سوئے ہوئے تھے, تو میں ہو رہا ہوگا آپ کے ہاتھوں سے آپ ہی زیادہ ہیں. اصل بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے تمام لوگوں کو ڈھونڈا, ان کی میتیں پہنچائیں, انہیں اون کیا, اور گورنمنٹ نے انہیں لے لیا تھا, ہم نے ان سے لیا. پھر جن کے نام نہیں معلوم تھے ان کو ہم نے, میں بھٹو ہوں, ان کی قبر پہ لکھ کے ایک گھڑی خدا بخش میں قبرستان میں ایک جگہ بنائی کہ بھائی ان آئیڈینٹیفائیڈ ہیں لیکن بھٹو پہ جانثار ہو گئے. تو میں وہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ بھائی یہ سب کچھ کب ہوگا آپ کے ہاں. اور میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ چینلز تو اس پہ بھی رپورٹ کر رہے تھے جب آپریشن شروع نہیں ہوا تھا کہ قافلے جانے شروع ہو گئے. تو آپ کے ہاں جو سوال علیمہ صاحبہ نے کیا وہ میں کر رہی ہوں کہ وہ جو آپ کی لیڈ کرنے والی گاڑی تھی اس پہ اندھیرا تھا, کیونکہ آپ کو بتا دیا گیا تھا کہ آپریشن ہونے والا ہے, تو لوگ نکل گئے تھے. جو بیچارے رہ گئے انہوں نے پھر آپ لوگ کے ساتھ سلوک کیا. ایگزیکٹلی, اس میں دیکھیں میں اسٹل اپنے موقف پہ گئی ہوئی تھی. میں صبح 11 بجے اپنے پی آئی اے کے ٹکٹ کے لیے گئی ہوئی تھی بلو ایریا. میں نے سارا گھوما, وہاں اتنا کچرا پڑا ہوا تھا, میں نے کہیں خون نہیں دیکھا بخدا. چلیں ٹھیک ہے, آپ کا موقف آ گیا ہے. میں کوثر, وہ تو دھو چکے ہوئے تھے. اچھا وہ آپ کہہ رہے ہیں دھو چکے ہوئے تھے, دھوتے ہوئے آپ نظر آتے, دھویا اور کچرا ڈال دیا. اچھا دیکھیں یہ ان بیٹوین یہ ہوا ہے اور ایسا ہو گیا کہ بیچ میں اتنے سارے کوسچنز ہیں بینگ اے جرنلسٹ کہ مجھے کنفیوژن ہو رہی ہے کہ ہم کس کے موقف کو مانیں اور کس کے موقف کے اوپر انویسٹیگیٹ کریں اور کس طریقے سے کریں. کیونکہ الٹیمیٹلی جب ہم لوگ ٹی وی پہ بیٹھ کے, آپ بڑے معزز مہمان ہیں تینوں میرے لیے, جب آپ لوگ پارٹیز کو ریپرزینٹ کر کے کوئی بات کہتے ہیں تو لوگ اسے سچ مانتے ہیں. کوثر کاظمی صاحب, چونکہ آپ بھی نمائندگی کر رہے ہیں پنجاب حکومت کی, افسوس کی بات یہ ہے کہ جب ایک جماعت اعلان کرتی ہے کہ انہوں نے باہر نکلنا ہے تو صرف ایک جگہ کو بلاک نہیں کیا جاتا, کارڈن آف نہیں کیا جاتا, پورے ملک میں کنٹینرز لگ جاتے ہیں. ایسے لگتا ہے کہ جیسے پتہ نہیں کوئی انقلاب آنے والا ہے اور اس انقلاب کو ہم نے ہر قیمت پہ روکنا ہے. لیکن فار یو مائی کوسچن از کہ خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں, ابھی ہم نے دیکھا ہے کہ فیض حمید کے اوپر پورا چارج شیٹ تیار ہو گیا ہے, ہم ایکسپیکٹ کریں کہ گورنمنٹ جو ہے اس وقت بہت ون پوزیشن پہ ہے اور فیض حمید کے بعد اب وہ تیاری کر رہے ہیں کہ اگلا نمبر عمران خان کا ہے. فروا دیکھیں, سب سے پہلے اویس صاحب نے کہا کہ وہاں پہ اندھیرا ہو چکا تھا اور لوگوں کو نظر نہیں آ رہا تھا. دوسرا, دنیا کا خوبصورت ترین دارالحکومت ہے اسلام آباد. جتنا مرضی اندھیرا ہو, میرا تعلق ہے اسلام آباد سے, جتنا مرضی اندھیرا ہو روشنی پھر بھی رہتی ہے. اور دوسرا انہوں نے ابھی کہا جی کہ وہ جگہ دھو دی گئی. وہاں پہ صرف کوئی ایک صحافی نہیں تھا, صحافیوں کو ڈی چوک سے ہٹایا گیا اور کوئی اپنے گھر نہیں گیا. کوئی یوٹیوبر ہو یا صحافی ہو, وہ اسی علاقے میں موجود تھے. میرا تو یہ مطالبہ ہے کہ بھائی جتنی زیادہ فائرنگ کا یہ کہہ رہے ہیں اور جتنی زیادہ ہلاکتوں کا یہ کہہ رہے ہیں, تو میں بارہا اس بات کا اظہار کیا میں نے کہ چلیں
کچھ 12 لوگ جو ہیں وہ آپ کہہ رہے ہیں جی ہلاک ہو گئے، جاں بحق ہوئے، باقی جو وہاں پہ مسڈ فائر تو ہوئے ہوں گے نا، ساری گولیاں لوگوں کو لگتی تو پھر تو تعداد زیادہ ہوتی۔ اب وہاں پہ جو فلائی اوور ہیں، جو پل ہیں، جو درخت ہیں، جو سڑکیں ہیں، جو دکانیں ہیں، ان میں سے کسی مس فائر کا اب تک نشان سامنے آ چکا ہوتا۔ جن لوگوں نے یہ کہا کہ 278 لوگ شہید ہوئے اور ہم اسپتالوں میں جا رہے ہیں، جن صحافیوں نے کہا کہ پولی کلینک گئے، پمز گئے، وہی نکل آتے باہر۔ ابھی اسلام آباد میں دکھا دیتے کہ یہ دیکھیں یار یہ ہم نے 4 گولیوں کے نشانات فلاں جگہ دیکھ لیے ہیں، فلاں جگہ دیکھ لیے ہیں۔ لیکن کوثر قاسمی صاحب مبہم ہے نا سب چیزیں، اگر ان کی لاشوں کی تعداد مبہم ہے تو خواجہ آصف صاحب کا یہ بیان بھی مبہم ہے کہ علی مین گنڈا پور کے اسکواڈ سے فائرنگ ہوئی ہے۔ دیکھیے بہت ساری چیزیں ہیں جس کو میں کہہ رہی ہوں کہ اسٹل انویسٹیگیٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور اگر گورنمنٹ نہیں کرے گی تو پھر یہ کام بگڑ جائے گا۔ مورچری تو ہونی چاہیے نا فروا، ایک مورچری تو ہونی چاہیے نا اسلام آباد میں جہاں لاشیں رکھی گئی ہوں۔ لاشیں کیسے چھپا سکتے ہیں آپ؟ 278 ٹھیک، کیا وہ خراب نہیں ہوں گی؟ نہیں 278 سے تو معاملہ 12 پہ آ گیا نا شیلا صاحبہ، وہی تو وہ تو بہت پیچھے رہ گئی بات، وہ تو خود ہی تردید کر دی۔ چھپائی جائے جی کوثر قاسمی صاحب، فروا میں یہ کہہ رہا ہوں نا کہ ابھی جس طریقے سے یہ کہا جا رہا ہے نا کہ خواجہ صاحب کا بیان کوٹ کیا جا رہا ہے، تو یہ بھی جتنے بھی ان کے الزامات اور بہتان ہیں وہ فوٹیجز کی بنیاد پہ ہیں کہ ہوائی فائرنگ کی آواز آ رہی ہے، لوگ بھاگے ہیں، بڑی شدید فائرنگ ہوئی ہے، اور اسی فائرنگ کے اندر ان کے اپنے لوگوں کی آوازیں آ رہی ہیں بھائی رک جاؤ مت بھاگو، یہ ہوائی فائر ہے، ڈرانے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ دیکھیں ریاست جب کسی مجمع کو منتشر کرتی ہے تو ربر بلٹس کا استعمال ہوتا ہے، وہاں پہ اندھیرا کیا جاتا ہے، یہ ایک طرح کا نفسیاتی پریشر ہوتا ہے اس ہجوم کے اوپر، جس کے کچھ لوگ دی چوک پہنچے ہوتے ہیں، جس ہجوم کے بارے میں یہ خبریں ہوتی ہیں کہ ان میں تربیت یافتہ لوگ ہیں جو جن کی شناخت نہیں ہے، جن کا تعلق افغانستان سے ہے۔ جب ریاست کے پاس ایسی اطلاعات آتی ہیں تو اس طرح کے اقدامات اٹھائے جاتے ہیں۔ پھر جن لوگوں کے بچے پیارے اس ہجوم کے ساتھ آئے، اتنے دن گزرنے کے بعد یقین کریں اگر ان کی باتیں سچ ہوتی تو انہوں نے روڈوں پہ، چوراہوں پہ، اپنے اپنے علاقے میں کم از کم وہاں پہ دھرنا دیا ہوتا کہ ہمارے بچوں کو بازیاب کیا جائے۔ مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے کوثر قاسمی صاحب، میرا فیض حمید والا معاملہ میں نے سوال پوچھا تھا وہیں سے کنٹینیو کریں گے، ایک بریک لیتے پھر واپس آتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ میں چاہوں گی کہ میں جو ہے وہ احمد اویس صاحب آپ سے آغاز کر لوں اس سوال کا کہ فیض حمید کی گرفتاری اور اس کے بعد خواجہ آصف صاحب بھی بڑے پر امید نظر آ رہے ہیں کہ ایک ہی جگہ پہ ٹرائل ہوگا، عمران خان کا بھی اور فیض حمید کا بھی، دونوں برابر کے جو ہیں وہ شریک ہیں جرم میں۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ اب جو ہے عمران خان صاحب کا جو مشکل ترین وقت ہے وہ شروع ہو گیا ہے؟ وہ جنرل فیض حمید جو ہے نا ان کی گرفتاری اور ان کا ٹرائل جیسے شروع ہو رہا ہے، یہ تو ایک بہانہ ہے۔ اصل میں جو ٹارگٹ ہے، جو نشانہ ہے وہ عمران خان ہے۔ یہ جو ہے یہ باقی چیزیں سب دکھاوے کی ہیں، یہ تو ہمیں پتہ ہے اس بات کا، یہ سب کچھ عمران خان کے لیے ہو رہا ہے۔ اور سوال یہ ہے کہ یہ ان دی ڈیفائنس قانون کے اور آئین کے اور پاکستان کے اعلیٰ عدلیہ کے فیصلوں کی اوپن ڈیفائنس میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور اس کے نتائج بڑے بھیانک ہوں گے۔ ایسے جو ہے ایک عمران خان کی نیشنل لیڈرشپ سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ پاکستان کی قوم جتنی عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے کسی اور لیڈر کے ساتھ نہیں کھڑی۔ آپ لوگوں کی کیا تیاری ہے؟ کیا کیسے ڈیفنس کریں گے؟ آپ لوگوں کو کوئی راہ نظر آ رہی ہے؟ بالکل آئے گی، اس کا جس وقت وہ میٹر آئے گا اس کو رائٹ آف کراس ایگزامینیشن ہوگا، اور اگر نہیں ہوگا تو میٹر کو دکھائیں گے۔ اتھارٹیٹیو ڈیمانسٹریشن تو سامنے آ جائے گا نا کہ اگر عدالتیں جو ہیں اس کو اگنور کریں گی تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جو حکومت نے اپنے تھم کے نیچے جوڈیشری کو کر لیا ہے اس انکانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے ذریعے، اس کا ایفیکٹ ہوگا۔ اگر انڈیپینڈنٹ جوڈیشری ہے تو یہ ساری باتیں نہیں ہو سکتی، کیونکہ سپریم کورٹ کی لارجر بینچ کی آج بھی ججمنٹ جو ہے اسٹل ہولڈ دی فیلڈ، جس میں انہوں نے 4-1 کی ریشو کے ساتھ یہ فیصلہ دیا ہوا ہے کہ کسی ملٹری کورٹ کے اندر سول کا ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ باقاعدہ طور پر یہ ججمنٹ جو ہے یہ موجودہ ججمنٹ۔ ٹھیک ہے، چلے آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاسبل نہیں ہے۔ شیلا صاحبہ کیونکہ وقت کی کمی ہے، یہ آپ کو پاسبل ہوتا دکھائی دے رہا ہے؟
देखें, मैं एक बात कहूँगी कि ख्वाजा सिर्फ मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस हैं और फोर्सेस उनको जवाब दे हैं, लेकिन मैं फिर भी एक बात कहूँगी कि जब तक चार्जशीट में जो वहाँ से दी जा रही है वहाँ से सब कुछ वाज़ेह नहीं हो जाता, मैं इस पे नहीं कुछ कहूँगी। लेकिन ये बात मुख्तलिफ ज़राए से पता चली है कि 50 सियासतदान ऐसे हैं जो उनसे राब्ते में थे फैज़ हमीद, और जो नया आर्मी एक्ट है उसके मुताबिक रिटायरमेंट के बाद 5 साल तक किसी सियासी सरगर्मी में हिस्सा नहीं ले सकते। अदरवाइज तो लोगों ने अपने आप 11 साल और 8 साल जो है तबाह किया मुल्क को। अगर 50s में ही अयूब खान के खिलाफ ये एक्शन हो जाता तो आज पाकिस्तान इस हाल में ना होता। लेकिन अब क्या करें कि जो चूजे सियासतदान हैं उनको इसी तरह पैदा किया गया है और फिर उनसे आजिज आया जाता है कुछ अरसे बाद। तो मैं अभी किसी का जो मेरी पॉलिटिकल ट्रेनिंग है, मैं आखिर में मतलब वैसे आपके पास आती हूँ, मैं अनटिल अनलेस जो है ना, जब तक के नहीं सीधा नाम आ जाता मैं इस पे नहीं हो सकती। आप मौके पर भी क्लियर नहीं दे सकती। जो मुखालिफ को, हाँ, मैं उन लोगों में नहीं हूँ जो मुखालिफ के इस हद तक मुखालिफ हूँ कि हर बात उसको वो करता। ठीक है, वो कौसर काज़मी साहब। देखें, शैला आपा ने तो बड़ी मोहतात गुफ्तगू की है, चार्जशीट का इंतजार कर रही हैं, लेकिन बतौर PMLN का नुमाइंदा होते हुए मैंने अपने लीडर मियां नवाज शरीफ से बारहा ये सुना और महसूस किया और देखा कि किस तरीके से इलेक्शन से पहले भी जो फैज हमीद साहब का किरदार रहा था, जब वो DJI नहीं थे उससे पहले भी उन्होंने बरमला उनका नाम लेके कहा था कि फैज हमीद साहब ये सियासी इंजीनियरिंग जो आप कर रहे हैं से आप बाज आ जाएं। फिर जब वो DGI बने, किस तरीके से शौकत अजीज सिद्दीकी पर प्रेशर डाला गया कि हमने दोनों बाप बेटी मरियम नवाज और मियां नवाज शरीफ को इलेक्शन से बाहर रखना है, इसके लिए हमारी 2 साल मेहनत है। तो वो 2 साल मेहनत यही थी। लेकिन कौसर काज़मी साहब, मुझे तो वो 5 का टोला कहीं नजर ही नहीं आता है जिसकी गुफ्तगू, जिसके बारे में बात मरीम नवाज साहिबा, नवाज शरीफ साहब हर जलसे जुलूस में करते थे। आप तो ऐसे लगता है जैसे बिल्कुल भूल गए हुए हैं, आपको तो याद ही नहीं है। अगर बात आप पूरी सुन ले फरवा, अगर पूरी बात सुन ले, मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। वो टोला क्या था? वो साकिब नसार और खोसा का टोला था। वो उसमें फैज हमीद साहब थे और वो मिलजुल के पाकिस्तान, चलते हुए पाकिस्तान को इन्होंने उसको पटरी से उतारा और जो नुकसान हुआ उसका खमियाजा हम आज तक, बंदयाल का नाम ले रही है शैला आपा, ये टोला बिल्कुल आपके सामने है। बाकी जो नाम नहीं लिए शैला आपा ने, ये जो मुवक्किल था ना बुशरा बीबी का सबसे बड़ा, फैज हमीद, जो सारी खबरें देता था, आगे खान साहब के पास पहुंचती थी, उनका अकीदा और ईमान बुशरा बीबी पे पक्का होता था। ये सिलसिला यहाँ पे रुकने वाला। चले, आप कह रहे हैं कि मौकल पकड़ा गया, पीर भी पकड़ा जाएगा। देखिए, ये हो नहीं सकता ना। अब पीर साहब अंदर हो तो ये हो नहीं सकता कि मौकल ठहर जाए। चले, अहमद अवैस साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? जी, मुझे 20 सेकंड तो देना, मुझे अब टाइम बड़ा कम दिया है। जी, आप ले लें, टाइम ले लें। सुने, अभी ये कह रहे हैं कि सिविलियन का किसी सूरत ये हो नहीं सकता। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का जरा मुतालिया कर लें आप। गलत इंटेंशन, गलत नीयत से आर्मी इमलाक की तरफ आपकी पेशकदमी नेशनल सीक्रेट एक्ट में आती है। और वैसा अब मुझे बोलने में अपनी बारी पे आप जवाब दीजिएगा। आप आर्मी एक्ट पढ़ के फिर देख लें। आपने जो कुछ 9 मई को किया उसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। आप ये ना करें कि फलाना निशाना और फलां। हाँ, ये है कि फैज हमीद को जो भी सजा मिली, बराबरी की सजा इमरान खान को मिलेगी और वो आइन और कानून के मुताबिक होगी। यानी आप पूरी उम्मीद है कि सजा बराबरी की मिलेगी। बहुत सारी चीजें हैं मेरे पास, वक्त तीनों का बहुत शुक्रिया। अहमद अवैस साहब, शैला रज़ा साहिबा, कौसर काज़मी साहब, बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, कल फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।